अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह पाक का नाम लेकर जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। मेरे सभी सुनने वाले कैसे हैं? और मैं ये उम्मीद रखती हूँ कि मेरे सभी सुनने वाले हमेशा शाद और आबाद रहें, आमीन। लिसनर्स, आज की 3 स्टोरीज़ हमारे साथ शेयर की हैं वकास अहमद ने और कामरान अहमद ने। और लिसनर्स, अगर आप लोग चाहते हैं कि बाकी भी लोग नई स्टोरीज़ हमारे साथ शेयर करें और मेरे लिसनर नई स्टोरीज़ सुने, तो आप भी सब अपनी स्टोरीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में सेंड कर सकते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगेगा जब आप अपनी स्टोरीज़ मेरे साथ शेयर करेंगे। और मेरे कुछ सुनने वाले ये कहते हैं कि आपको वकास अहमद और कामरान अहमद ही सिर्फ स्टोरीज़ भेजते हैं, तो जो भी मुझे स्टोरीज़ भेजेगा उनकी स्टोरीज़ मुझे ऑन एयर करनी होंगी, क्योंकि मैं अपने पास से झूठी स्टोरीज़ तो आपको सुनाती नहीं हूँ। और जो वाक़ये कामरान और वकास सेंड करते हैं मुझे, वो भी बिल्कुल सच होते हैं, क्योंकि वकास हमेशा मेरे साथ अपनी रियल स्टोरीज़ शेयर करते हैं, क्योंकि वो अपने रिलेटिव से और अपने बाकी जानने वालों से मेरे लिए और नौशीन के लिए स्टोरीज़ सुना करते हैं और मुझे हम दोनों को सेंड किया करते हैं। और कामरान की स्टोरीज़ भी बिल्कुल रियल होती हैं, इसलिए आप इन पे यकीन किया करें। और आई होप कि आपको मेरी बात बुरी नहीं लगी होगी। अगर किसी को भी मेरी बात बुरी लगी है तो उसके लिए बहुत सॉरी भी करूँगी मैं। बढ़ते हैं आज की स्टोरीज़ की तरफ। पहली स्टोरी कामरान अहमद ने शेयर की है। कामरान कहते हैं कि ये स्टोरी भी तारक शाज़ली साहब की है, जो कि बहुत बड़े पीर मुर्शद हैं। वो कहते हैं एक दिन मैंने अपने जो वो अल्लाह वाले हैं तारक शाज़ली साहब, उनसे एक वाक़या सुना। वो कहते हैं कि एक दिन एक बच्ची मेरे पास आई, उसके साथ उसके पेरेंट्स भी थे। उस बच्ची की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और उसके पेरेंट्स ने बताया कि वो इंडिया से वापस आए हैं, क्योंकि वो इंडिया अपने रिलेटिव्स के पास गए हुए थे। उधर उनकी बेटी किसी को पसंद आ गई और वो लोग उस बच्ची का रिश्ता मांगते थे। इन्होंने रिश्ते से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से उन लोगों ने उस बच्ची के ऊपर ऐसा काला जादू करवाया इंडिया से कि वो बच्ची किसी के भी काबिल नहीं रही। वो बच्ची पागल हो गई और अपने हवास खो बैठी, क्योंकि उन्होंने चैलेंज करके कहा था कि अगर ये बच्ची हमारी नहीं होगी तो ये किसी की भी नहीं होगी। उनके पेरेंट्स ने, उस बच्ची के पेरेंट्स ने कहा कि हम बहुत परेशान हैं, हमारी बच्ची की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। हमें किसी ने आपके बारे में बताया और इसे हम आपके पास लेकर आए हैं। अब आप ही इसका कोई हल निकालें। तारिक शाज़ली साहब ने कहा ठीक है, आप मुझे एक दिन का टाइम दें, मैं आपको कल इसी टाइम पर बताऊंगा कि आपकी बच्ची को क्या मसला है। उन्होंने कहा ठीक है, हम आपको एक दिन का टाइम देते हैं, आप सारा पता करके हमें ज़रूर बताइएगा और इस मसले का हल भी निकालिएगा। तारिक शाज़ली साहब ने अपने दोस्त जन्नात को उस बच्ची की तरफ भेजा, जिस पे भेजने के बाद पता लगा कि उनके ऊपर किसी नॉन मुस्लिम ने ऐसा काला जादू करवाया है और ताला मार दिया है, बच्ची के दिमाग को बंद कर दिया है, बच्ची को पागल कर दिया है। ना तो वो ताले का मुंह खुलेगा और ना ही उस बच्ची के दिमाग की हालत कुछ ठीक होगी। दोस्त जिन ने कहा कि अब इसका हल यही है कि उस नॉन मुस्लिम के पास हमें जाना होगा और जाकर वो उस ताले को लेकर आना होगा। तारिक शाज़ली साहब ने कहा कि जाओ, तुम उस ताले को लेकर आओ। उनके दोस्त जिन उस ताले की तरफ गए। जैसे ही वो उधर गए तो वो नाकाम वापस आए। तारिक शाज़ली साहब ने कहा कि तुम उस ताले को साथ क्यों नहीं लेकर आए, जिस पे तारिक शाज़ली साहब के दोस्त जन्नात ने कहा हम उस ताले को लाने में नाकाम हैं, क्योंकि उस नॉन मुस्लिम ने अपने इर्द गिर्द हिसार किया हुआ है। तारिक शाज़ली साहब ने फरमाया कि क्या वो उस ताले को किसी टाइम पर बाहर निकालता है, जिस पे दोस्त जिन्होंने कहा कि जी वो रात के 12 बजे उस ताले को बाहर निकालता है और बाहर निकाल कर उसके ऊपर कुछ पढ़ाई पढ़ता है। तो तारिक शाज़ली साहब ने कहा कि तुम लोग ऐसा करो कि जब वो 12 बजे उस ताले को बाहर निकाले तो जो ऊपर पंखा लगा हुआ है उस पंखे को तोड़ के उस नॉन मुस्लिम के ऊपर फेंक देना। उन्होंने इसी तरह किया। वो ऊपर गए, उस कमरे के अंदर गए और उन्होंने देखा कि रात के 12 बजे उस नॉन मुस्लिम ने उस ताले को बाहर निकाला और पढ़ाई शुरू कर दी है।
वैसे ही वो दोस्त जिन गए पंखे की तरफ, उन्होंने पंखे को तोड़ा और उस नॉन मुस्लिम के सर के ऊपर फेंक दिया। और इस तरह उस नॉन मुस्लिम जादूगर की उधर ही डेथ हो गई। और उसके बाद वो जो बच्ची थी वो बिल्कुल ठीक हो गई, और वो ताला उठाकर वो ले आए। उन्होंने उस ताले के ऊपर तारिक शाज़ली साहब ने कुछ पढ़ाई पढ़ी और उसका मुंह खोल कर कहीं दूर समुंदर में फेंक दिया। और इस तरह उस बच्ची की उन दुश्मनों से जान छूट गई। ये कहानी थी कामरान अहमद की, बिल्कुल ठीक कहानी है लिसनर्स। एक इसी तरह की स्टोरी मैं भी जानती हूँ। हम लोगों के कोई रिलेटिव्स थे और वो भी इसी तरह एक लड़की का रिश्ता मांगते थे। रिश्ता ना होने की वजह से उन्होंने उस लड़की की औलाद को बांध दिया। उसकी शादी हुई, उसकी 2 शादियाँ हुई, लेकिन दोनों शादियाँ नाकाम रहीं और उनमें उसकी औलाद पैदा नहीं हुई। और वो 2 खामदों से बेवा हो गई। और तीसरी जगह भी उसकी जब शादी हुई, वो अपनी ज़िंदगी बहुत खुशी की गुजारी है, लेकिन वो बे औलाद है। पता लगने पे ये लगा गया कि कोई बहुत बड़े सैयद साहब थे, उन्होंने उस औरत की औलाद बांध दी थी और ताला मार के कहीं दूर कुएं में फेंक दिया था। और इस तरह का जादू किया था कि ना तो वो सैयद वापस आएंगे और ना ही उस लड़की की औलाद कभी वापस आएगी। कोई भी वो अमल नहीं रखता था जो उस सैयद साहब की अमल की काट कर सकता। बिल्कुल ये सच्ची कहानी है। ये वाक़या मैंने भी आंखों से देखा। और अल्लाह पाक हमेशा ऐसे शैतान इंसानों से हमें बचा कर रखे जो लोगों की ज़िंदगियाँ बर्बाद कर देते हैं अपनी हसद की आग में और अपनी ज़िद को पूरा करने के लिए। ये मत भूलें कि अल्लाह बहुत बड़ा मुनसिफ़ है। वो जब अपना इंसाफ पर आता है तो ऐसे इंसानों के हाथ पहले कुछ भी नहीं रहता। बढ़ते हैं आज की दूसरी खौफनाक स्टोरी की तरफ। एंड थैंक यू कामरान, आपकी स्टोरी बहुत अच्छी थी। हमें आपकी स्टोरीज़ बहुत अच्छी लगती हैं। इसी तरह आप रोज़ पार्टिसिपेट किया करें हमारे साथ। आज की दूसरी खौफनाक स्टोरी हमारे साथ शेयर की है वकास अहमद ने। वकास बताते हैं कि ये स्टोरी आज़ाद कश्मीर की है और उधर एक शख्स ने उनसे शेयर की जो कि खुशाब का रिहायशी है। वो बताते हैं कि वो पेशे से बाल काटने वाले हैं, जिसको हम नाई बोलते हैं। और उनका ये पेशा था कि वो खुशाब में लोगों के घरों में जाकर अक्सर बच्चों के बाल काटा करते थे और उनके जो वालिदैन थे वो उनको कॉल करके बुला लिया करते थे। एक दिन वो बताते हैं कि उनको किसी की कॉल आई और उन्होंने कहा कि तुम हमारे बच्चों के आकर बाल काट दो। वो गए और बच्चों के बाल काटने के लिए अपना सफ़र उन्होंने शुरू कर दिया। वो कहते हैं कि ये काफ़ी अरसे की बात है, तब लोग ज़्यादातर पैदल ही जाया करते थे और गर्मी का शदीद महीना था, मई जून का, और मैं पैदल अपने सफ़र की तरफ चल पड़ा। मैंने उन बच्चों के बाल काटे और बाल काटने के बाद मैं जब वापस आ रहा था तो रास्ते में शदीद गर्मी थी। मैं जब चलता जा रहा था तो रास्ते में मुझे एक छोटा सा, जिसको हम पानी की नदी बोलते हैं, वो नज़र आई और मैं उधर रुक गया। मैंने हाथ पाँव धोए और मैंने सोचा कि थोड़ी देर दरख्त की छाँव में बैठता हूँ और घंटे तक अपना सफ़र दोबारा शुरू कर दूँगा। वो कहते हैं कि वो घंटे तक बैठे और उन्होंने अपने सफ़र शुरू करने के लिए अभी कुछ देर बाकी थी। उनको महसूस हुआ कि जैसे पायलों की आवाज़ आ रही है। आवाज़ काफ़ी शदीद थी और यूँ लगता था कि जैसे उनके पीछे कोई चहलकदमी कर रहा हो। वो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा दरख्त और छाँव में वो जो नाला नदी टाइप जगह थी वो ऐसे छाँव के अंदर थी और दूर दूर तक इंसान नाम की कोई चीज़ नहीं थी, क्योंकि गर्मी बहुत शदीद थी। ऐसा टाइम था 3 से 5 के दरमियान का कि सब लोग अपने घरों में थे। वो कहते हैं अचानक मैंने क्या देखा कि सड़क के उस पार जो एक दरख्त है उसके ऊपर से अजीबोगरीब बच्चा नुमा मखलूक दरख्त के ऊपर से नीचे रेंगती हुई आ रही है। वो कहते हैं मेरी हैरत की कोई इंतहा बाकी नहीं रही। ऐसे लग रहा था कि मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल जाएगी। वो एक बच्चा था जो कि बहुत खौफनाक हालत में दरख्त के ऊपर से रेंगता हुआ नीचे आ रहा था। मेरे मुंह में आयतल कुर्सी और जो कुछ आई अल्लाह की कलामें मैंने ऊंची ऊंची पढ़नी शुरू कर दी और मैं अपना सामान वहीं छोड़कर भाग गया। मुझे इतना शदीद बुखार हुआ कि मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मैंने घर जाके सांस लिया और उसके बाद तौबा कर ली कि मैं आज के बाद दोपहर के टाइम कभी भी ऐसी जगहों पर नहीं जाऊंगा। वकास कहते हैं कि जिस शख्स की ये कहानी है वो आज भी इस बात को याद करता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लिसनर्स, कभी भी गर्मियों की दोपहर में अकेले छत पे भी मत जाएं, बाहर भी ना जाएं। ऐसी चीज़ें आज़ाद होती हैं दोपहर के टाइम और मगरिब के टाइम। प्लीज़ खुदारा अपना बहुत सा ख्याल रखा करें।
اپنی زندگی کو خراب ہونے سے بچائیں، کیونکہ آپ کے ساتھ ڈھیر ساری زندگیاں جڑی ہوتی ہیں، آپ اکیلے نہیں ہوتے، اور اگر آپ کو کوئی تکلیف ہوگی تو آپ کے گھر والوں کو اور آپ سے ریلیٹڈ لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی۔ تھینک یو کامران۔ بڑھتے ہیں آج کی دوسری سٹوری کی طرف۔ یہ بھی سٹوری کامران نے شیئر کیا ہے۔ کامران بتاتے ہیں کہ یہ سٹوری یو کے میں ان کے 4 سے 5 فرینڈ ہیں جن کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا۔ وقاص بتاتے ہیں کہ ان کے وہ فرینڈز بہت زیادہ شرارتی تھے اور ہر ٹائم مذاق ان کو سوچا رہتا تھا۔ وہ بہت زیادہ مذاق کرنا اور ہر ٹائم شرارت کرنا، لوگوں کو تنگ کرنا ان کی عادت تھی۔ وقاص کہتے ہیں کہ ایک دفعہ کچھ اس طرح ہوا کہ وہ جو میرے فرینڈ تھے وہ یو کے میں جو کہ مطلب گریو یارڈ بنے ہوتے ہیں ادھر گئے، اور ادھر بھی ان کو شرارت سوجھی ہوئی تھی، اور وہ ادھر گریو یارڈ کے پاس اونچا اونچا ہنس رہے تھے۔ ایک بزرگ جو کہ مسلمان تھے ان کے پاس سے گزرے، انہوں نے ان سے کہا کہ تم لوگ اس طرح کیوں ہنس رہے ہو قبرستان کے پاس؟ اللہ پاک بہت گناہ دیتا ہے، ویسے بھی قبرستان کے پاس ہنسنے سے اللہ معاف کرے 70 زنا کا گناہ ملتا ہے جو شخص قبرستان میں جا کر ہنستا ہے۔ وہ جو لڑکے تھے وقاص بتاتے ہیں کہ وہ مسلسل ان بزرگوں کے منع کرنے کے باوجود بھی ہنس رہے تھے اور اونچا اونچا ہنس رہے تھے۔ اب وہ ہنستے ہوئے قبرستان کے اندر چلے گئے۔ جیسے ہی وہ قبرستان کے اندر گئے تو انہوں نے کیا دیکھا کہ ایک درخت کے پاس ایک عورت جو کہ سیاہ کالے لباس میں کھڑی ہوئی ہے۔ وہ ہنستے ہوئے اس عورت کی طرف گئے اور انہوں نے کیا دیکھا کہ وہ جو عورت تھی اس کا چہرہ جلا ہوا تھا، اور جو اس کے ہاتھ تھے وہ انتہائی بھیانک اور جلے ہوئے تھے۔ جیسے ہی انہوں نے اس عورت کو دیکھا تو وہ ایک ان کا دوست قبر کے اوپر ہی گر گیا، اور وہ اس طرح وہاں سے بھاگے کہ ان کو ہوش نہیں رہی۔ وقاص کہتے ہیں کہ یہ ان کے فرینڈز کی زندگی کی سچی خوفناک کہانی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اللہ سے ایسے توبہ کی کہ وہ آج کے بعد ایسی حرکت دوبارہ نہیں کریں گے، اور وقاص کہتے ہیں کہ انہوں نے پھر اس کے بعد ایسی دوبارہ کوئی حرکت نہیں کی، اور انہوں نے اس چیز سے توبہ کر لی۔ وہ وقاص کو بتاتے ہیں کہ وہ اتنی خوفناک عورت تھی، شاید کہ ان بزرگوں کے منع کرنے کے باوجود ہم رکے نہیں ہیں، جس کی وجہ سے اس عورت نے ہمیں اپنا روپ دکھایا کہ وہ ادھر موجود تھی، اور ہم دوبارہ ایسے نہ کریں۔ پتہ نہیں وہ کیا چیز تھی، لیکن وہ جو بھی چیز تھی وہ بہت بھیانک اور بدصورت تھی۔ اس کے ہاتھ آج تک ہم نہیں بھول سکتے، اس کا چہرہ کالا سیاہ تھا۔ ایسی مخلوق ہم نے دیکھی جس کے بعد ہم نے توبہ کر لی، اور ہم دوبارہ ایسی حرکت کبھی نہیں کریں گے اور نہ ہی کسی کو تنگ کریں گے۔ تھینک یو وقاص، آپ کی سٹوریز بہت اچھی تھی، ہمیں بہت زیادہ اچھی لگی۔ اسی طرح آپ اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ ڈیلی شیئر کیا کریں اور ہمارے لسنرز کو انٹرٹین کیا کریں اپنی سچی خوفناک کہانیوں سے۔ اور لسنرز، کل مجھے یاد نہیں رہا، میری ایک لسنر ہے شافیہ رفاقت، ان کی طبیعت بہت خراب ہے، پلیز آپ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو لمبی زندگی اور صحت تندرستی عطا کرے، اور میرے سٹوری سینڈر وقاص احمد کو بھی اللہ پاک صحت تندرستی عطا کرے، کیونکہ ابھی بھی وہ تھوڑے تھوڑے بیمار ہیں، اور اللہ ان کو صحت دے، آمین۔ اور لسنرز، آج کی کچھ اچھی باتیں ہیں۔ ایک تو اچھی بات ہمارے ساتھ شیئر کی ہے علی رضا نے۔ علی رضا آفیشیل ہارر سٹوریز ہیں ان کی، اور انہوں نے مجھ سے اپنی اچھی بات شیئر کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی انسان جب آپ کے پاس مدد کے لیے آئے تو پلیز اس کی مدد کریں، اور جو اپنے اللہ کے بندوں کی مدد کرتا ہے اللہ ان کو بہت پسند کرتا ہے۔ بہت خوب علی رضا، آپ نے بہت اچھی بات کی ہے۔ لسنرز، اگر آپ کے پاس کوئی مدد کے لیے آیا ہے اور آپ کے پاس اتنی نہیں ہے جتنی وہ مدد آپ سے طلب کر رہا ہے، تو جتنی آپ فرصت رکھتے ہیں اتنی مدد اس کی کرتے ہیں، انکار مت کریں، اور اس کو جھڑکیں مت، اور جب اس کی مدد کریں تو اس کی آنکھوں میں بھی پلٹ کے مت دیکھیں، کیونکہ جب اللہ پاک، میرا یہ ماننا ہے کہ اللہ پاک جب بھی کسی انسان کو آپ کے در پہ لے کر آتا ہے تو وہ آپ کی نظر میں تو وہ لینے کے لیے آیا ہے، لیکن میری نظر میں مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ تب اللہ آپ کو ضرور کچھ دینا چاہتا ہے، اسی لیے اپنے کسی بندے کو اس کی ضرورت بنا کر آپ کے در پہ بھیج دیتا ہے، کیونکہ اس ٹائم اللہ آپ کو ضرور کچھ نوازنا چاہ رہا ہوتا ہے۔ اس لیے لسنرز، اپنی ایک عادت بنا لیں کہ جب بھی آپ سے کوئی کچھ مانگے تو آپ اس کو ضرور دیں، بے شک تھوڑا ہی دے دیں۔ یہ میری آپ کو ایک نصیحت ہے، اور اس پہ عمل ضرور کریے گا۔ تھینک یو علی رضا، آپ کی بات بہت اچھی تھی۔ اور آج کی دوسری اچھی بات شیئر کی ہے اجاز ساگر نے۔ اجاز ساگر کہتے ہیں کہ بڑی بڑی باتیں کر لینا سمجھداری نہیں ہوتی، بلکہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو سمجھ لینا عقل مندی ہوتی ہے۔
بہت خوب اجاز، آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. اور آج کی تیسری اچھی بات ہم سے شیئر کی ہے شان جٹ نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ آپ اپنے لسنرز کو ان کی طرف سے ضرور میسج دیجیے. وہ کہتے ہیں کہ رات کو سونے سے پہلے موزتین یعنی کہ 3 دفعہ سورۃ ناس، 3 دفعہ سورۃ فلق اور 3 دفعہ قل ہو واللہ پڑھ کے سویا کریں، اور انشاءاللہ آپ ہر قسم کی شیاطین سے بچیں گے اور اللہ کی حفاظت میں اور اللہ کے فرشتوں کی حفاظت میں سوئیں گے. بہت خوب شان، آپ نے بہت اچھی بات کی ہے اور میرے لسنرز اس پہ ضرور عمل کریں گے. اور آج کی چوتھی اچھی بات جو کہ میں آپ کو اپنی طرف سے شیئر کرنا چاہتی ہوں، اور میں آپ کے ساتھ ابھی تک جو بھی اچھی باتیں شیئر کرتی ہوں وہ میری خود کی ہیں، اور وہ میں خود سے جو سوچتی ہوں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. آج کی چوتھی اچھی بات میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں، لسنر سادگی کو اختیار کریں. سادگی بہت اچھی چیز ہے. وہ اس طرح اچھی چیز ہے کہ اگر اللہ پاک بڑے بڑے گھروں کو، بڑے بڑے بنگلوں کو پسند کرتے تو کبھی بھی ہمارا جو آخری آرام گاہ ہے وہ مٹی کا نہ ہوتا. اللہ سادگی کو پسند کرتا ہے، اس لیے سادگی اختیار کرے. ہمارا آخری آرام گاہ چھوٹا سا ایک گھر ہے جو کہ مٹی کا بنا ہوا ہے، اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، اس کے اندر الماری بھی نہیں ہے اور اس لباس کی کوئی پاکٹ بھی نہیں ہے. وہ صرف اور صرف ہمارے اعمال کے ساتھ بھری ہوئی ہوگی. اپنے اعمال کو روشن کیجئے، اچھا کیجئے، اچھے کام کریں، غلط خیالات ذہن میں سے نکال دیں. ہم مسلمان ہیں اور مسلمانوں نے دنیا پہ یہ ثابت کرنا ہے کہ قرآن پاک سچی اور حق کی کتاب ہے، اور اللہ نے جو نشانی ہے اور جو نیک کام کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے اس پہ ہم نے عمل کر کے باقی لوگوں کے سامنے، نان مسلمز کے سامنے اللہ پاک کے ایسے نائب بننا ہے کہ وہ بھی اس چیز کو ماننے کو تیار ہو جائیں کہ اللہ کے نیک بندے اللہ کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہیں. یہ میرا آپ کو میسیج ہے. پلیز سادگی اختیار کریں. بڑے بڑے بنگلے بنانے سے بہتر ہے کہ جو غریب لوگ ہیں ان کی ہیلپ کریں، کیونکہ آخری آرام گاہ میں وہی کام آنا ہے. ہمارے بڑے بڑے بنگلے اور بڑی بڑی گاڑیاں کام نہیں آئیں گی، وہ سب ادھر رہ جائیں گی. یہ میری آج کی اچھی بات تھی اپنے لسنرز کے لیے. آئی ہوپ آپ کو ضرور پسند آئے گی. آپ بھی اپنی اچھی باتیں میرے ساتھ شیئر کیا کریں اور میرے لسنرز کے ساتھ شیئر کیا کریں، ہمیں بہت اچھا لگے گا. اور اگر آپ کو میرے چینل کی سٹوریز اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اور اسی کے ساتھ اپنے چینل نیلم وائس آفیشیل کو اجازت دیجیے. دعاؤں میں ڈھیر سارا مجھے یاد رکھیے گا، اور میں تو آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہی ہوں. اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ، اللہ نگہبان.